या मुहम्मद मुझे तैबा में बुलाना होगा, जीते जी मुझको ये दरबार दिखाना होगा। या मोहम्मद मुझे तैबा में बुलाना होगा। आरज़ू कहती है आएंगे नबी वक्त आखिर, आरज़ू कहती है आएंगे नबी वक्त आखिर, यास कहती है मुझे जान से जाना होगा, यास कहती है मुझे जान से जाना होगा। हाय उस दिन मुझे आराम से नींद उस दिन मुझे आराम से नींद आएगी, संग दहलीज़े मुहम्मद जो सरहाना होगा, संग दहलीज़े मुहम्मद जो सराहना होगा। हम सरे हशर जो चिल्लाएंगे अहमद अहमद, हम सरे हशर जो चिल्लाएंगे अहमद अहमद, उम्मती उम्मती कहते हुए आना होगा, उम्मती उम्मती कहते हुए आना दम निकलने का नहीं आप न जब तक आए, दम निकलने का नहीं आप न जब तक आए, नज़रा में शरबत दीदार पिलाना होगा, नज़रा में शरबत दीदार पिलाना होगा, जीते जी मुझको ये दरबार दिखाना होगा। भेद अल्लाह का खुल जाता है लेकिन पहले, भेद अल्लाह का खुल जाता है लेकिन पहले, शक्ल अहमद को तसव्वुर में जमाना
شکل احمد کو تصور میں جمانا ہوگا، روبرو روزہ کے گر جاؤ گا، جا کر اے دل روبرو روزہ کے گر جاؤ گا، جا کر اے دل لوگ پوچھیں گے تو چکر کا بہانہ ہوگا، لوگ پوچھیں گے تو چکر کا بہانہ ہوگا، تاب خورشید قیامت کی نائے گی ہمیں، تاب خورشید قیامت کی نائے گی ہمیں، اپنا دامان کرم ہم پہ اڑھانا ہوگا، اپنا دامان کرم ہم پہ اڑھانا ہوگا، دیکھ کر روضہ انور یہ کہوں گا، رو کر دیکھ کر روضہ انور یہ کہوں گا، رو کر یا نبی اب مجھے جلوہ بھی دکھانا ہوگا، یا نبی اب مجھے جلوہ بھی دکھانا ہوگا، آسیوں کو سوئے دوزخ جو فرشتے کھینچے، آسیوں کو سوئے دوزخ جو فرشتے کھینچے، ان کے ہاتھوں سے سرے حشر چھڑانا ہوگا، ان کے ہاتھوں سے سرے حشر چھڑانا ہوگا، شائق اعمال تو ایسے نہیں کس منہ سے کہوں، شائق اعمال تو ایسے نہیں کس منہ سے کہوں، یا محمد مجھے طیبہ میں بلانا ہوگا، یا محمد مجھے طیبہ میں بلانا ہوگا، جیتے جی مجھ کو یہ دربار دکھانا